नाज़रीन इकराम, इस पुरफितन दौर में भी कुछ अल्लाह के ऐसे नेक बंदे मौजूद हैं जिनकी बरकत से ही ये दुनिया कायम है। इन बंदों से ज़ाहिर होने वाली करामात जिनको मुलाहिज़ा करने वाले लोग लाखों की तादाद में मौजूद हैं, इनमें से चंद करामात ऐसी हैं जो कि ऐसे अमल के दौरान ज़हूर पज़ीर हुई जिसे आज की मुसलमान नौजवान नस्ल बिल्कुल तर्क कर चुकी है। जी हाँ दोस्तों, हम बात कर रहे हैं नमाज जैसे अजीम अमल की जिसके बारे में कुरान और हदीस में कई बार तलकीन की गई है, लेकिन हमारी बदकिस्मती है कि इस कदर आसानियाँ होने के बावजूद हम नमाज को छोड़े हुए हैं। और दूसरी जानिब कुछ ऐसे खुशकिस्मत लोग भी मौजूद हैं जो कि बेशुमार तकालीफ और मुश्किलात का सामना करने के बावजूद नमाज को तरजीह देते हैं। इन्हीं में फ़लस्तीनी भी हैं जहां मुसलमानों को नमाज जैसे अजीम अमल को सर अंजाम देने की पादाश में सख्त तकालीफ बर्दाश्त करना पड़ती हैं। ऐसा ही एक वाक़या एक फ़लस्तीनी बाप बेटे के साथ पेश आया जो कि कहीं जा रहे थे और नमाज का वक्त शुरू हो गया। लिहाजा बाप और बेटे ने अपने काम से पहले नमाज पढ़ने का मंसूबा बनाया और वहीं कपड़ा बिछाकर नमाज अदा करना शुरू कर दी, जिसे देखकर दीगर इसराइली यहूदी आपे से बाहिर हो गए और इन बाप बेटे को तंग करने के लिए उन्होंने एक पालतू शिकारी कुत्ता इन पर छोड़ दिया। वो शिकारी कुत्ता बाप बेटे के पास जाकर जोर जोर से भौंकने लगा और बार बार अपने कदम ऐसे आगे बढ़ाता जैसे इनको काट खाएगा। नाज़रीन, वाज़ेह रहे कि इस वीडियो के मनाजिर अभी भी सोशल मीडिया पर मौजूद हैं जिन्हें बआसानी मुलाहिज़ा किया जा सकता है, जहां साफ तौर पर नज़र आ रहा है कि बेटा कुत्ते के इस कदर बुलंद भौंकने की वजह से खौफजदा होकर बार बार अपने बाप को पकड़ता है, लेकिन बाप इंतहाई काबिल यकीन के साथ और खुशू खुजू के साथ नमाज अदा करता रहता है। इसी दौरान जब वो दोनों तशहुद में बैठे ला इलाहा इल्लल्लाहु व अशहदु अन्ना मुहम्मदन अब्दुहु व रसूलुहु पढ़कर अपनी शहादत वाली उंगली बुलंद करते हैं तो शिकारी कुत्ता भौंकना बंद कर देता है और निहायत अदब के साथ वहीं बैठ जाता है, जिसे देखकर यूं लगता है कि किसी गैबी ताकत ने इस कुत्ते की इस हालत को भी बदल दिया हो और वो इन नमाजी बाप बेटे के सलाम फेरने तक ज़मीन से मुंह लगाए बैठा रहता है। इसी तरह दोस्तों, नमाज की करामत का एक वाक़या उस वक्त भी सामने आया जब इंडोनेशिया, जो कि दुनिया का सबसे बड़ा इस्लामी मुल्क है, इसके एक शहर जकार्ता की एक मस्जिद में एक नौजवान मस्जिद के इमाम के पास आया और इमाम के सामने अपनी एक परेशानी का इजहार किया और इमाम से कहा कि आप मेरी इस परेशानी का हल बताएं। इस नौजवान ने बताया कि मैं नमाज अदा करने के लिए मुसल्ले पर खड़ा था और क़याम की हालत में था कि अचानक मेरी नज़र पड़ी कि मेरी जाए नमाज पर एक लंबा सांप गुजर रहा है और आगे बढ़ने के बजाय वो मेरी सजदा गाह पर खड़ा हो गया। मैं तिलावत करते हुए मुसलसल अपना ध्यान नमाज पर रखना चाहता था क्योंकि मेरा दिल मुझे मुलामत कर रहा था कि तू अपनी जान के खौफ से अपने रब से गाफिल होता जा रहा है। लिहाजा नौजवान कहने लगा कि मैंने बहुत कोशिश की कि मेरी नज़र हट जाए, मैं अपनी तिलावत को मज़ीद सूरह शामिल करके लंबा करता रहा, लेकिन वो सांप अपनी जगह से नहीं हटा और इसकी निगाहें मुसलसल मुझ पर जमी हुई थीं। दोस्तों, इस नौजवान के मुताबिक ये सांप इस पर हमला आवर होता महसूस नहीं हो रहा था, बल्कि वो इस नौजवान की तिलावत सुनकर झूमता हुआ महसूस हो रहा था। लिहाजा जब यकीन हो गया कि अल्लाह के हुक्म से ये सांप नौजवान को नुकसान नहीं पहुंचाएगा तो इसने बताया कि मैं रुकू में चला गया, लेकिन जो ही मैं रुकू में जाने के लिए झुका तो वो सांप एक तरफ हो गया। मुझे उस वक्त यकीन हो गया कि अब ये मुझ पर हमला करने के लिए थोड़ा सा पीछे हटा है। अब की बार मेरा नफ्स मुझ पर गालिब आ गया और मैंने नमाज तोड़कर इस सांप को मार दिया। नौजवान ने इमाम मस्जिद से कहा कि इस बात पर अब मेरा ज़मीर मुसलसल मुझे मुलामत कर रहा है कि अल्लाह ताला पर मेरा ईमान बस इतना ही था कि मैंने अल्लाह के सामने खड़े होने के आदाब भुला दिए और ज़मीन के एक कीड़े से डरकर नमाज तोड़ डाली। इस नौजवान ने इमाम मस्जिद से पूछा कि बताइए इस अमल का कफ़ारा क्या है ताकि मेरा ज़मीर मुझे मुलामत करना छोड़ दे। दोस्तों, ये वाक़या सुनने के बाद इमाम मस्जिद इस लड़के के दीन इस्लाम से मोहब्बत को देखकर मुस्कुरा उठे और रश करने लगे और इस नौजवान को बताने लगे कि अल्लाह ताला ने कुरान मजीद में एक आयत में फरमाया है कि किसी भी इंसान की जान बचाना पूरी इंसानियत की जान बचाने के बराबर है। इस तरह मुख्तलिफ अहादीस मुबारका में इंसानी जान की हुर्मत और इसकी अहमियत के बारे में बेशुमार इरशादात मौजूद हैं। लिहाजा आपने अपनी नमाज ख़त्म करके अपनी जान बचाई है और एक जान बचाना एक एहसन और अफजल अमल है। लेकिन आपके वाक़े में जो चीज़ नोट करने वाली है कि जब तक आप नमाज में मौजूद रहे, सांप ने आप पर हमला नहीं किया तो ये बज़ाते खुद नमाज की एक बहुत बड़ी करामत है। नाज़रीन, इसी किस्म का एक और वाक़या रूस के एक ऐसे जहाज़ में पेश आया जब इसका इंजन उस वक्त फेल हुआ जब वो कई हज़ार फुट की बुलंदियों पर परवाज़ कर रहा था। जहाज़ के पायलट ने तमाम मेंबर्स को हिफाजती बेल्ट बांधने को कह दिया
لیکن جب جہاز کو ہچکولے کھاتے دیکھا تو تمام مسافروں نے چیخو پکار شروع کر دی۔ لہٰذا پائلٹ نے مسافروں کو تسلی دینے کا ارادہ کیا اور اپنے کو پائلٹ کو جہاز کی تمام ذمہ داری دے کر مسافروں کے پاس آیا، جہاں قیامت کا ایک منظر نظر آ رہا تھا۔ لیکن دوستو، اس پائلٹ کی حیرت کی انتہا نہ رہی کہ ایسے میں جب تمام لوگ اپنی جان کے جانے کے ڈر سے چیخو پکار میں مبتلا تھے تو وہیں ایک شخص جہاز کے فرش کے ساتھ اپنا چہرہ لگائے کچھ پڑھ رہا تھا، یعنی سجدہ کر رہا تھا، اور دل ہی دل میں مسلسل کچھ پڑھے جا رہا تھا۔ وہ تمام ہنگامی صورتحال سے ہٹ کر کافی دیر نہایت حیرت کے ساتھ اس شخص کو دیکھتا رہا، اور جب وہ شخص اس عمل سے فارغ ہوا تو کہنے لگا کہ جب تمام لوگ چیخو پکار کر رہے تھے تم اتنے بے نیاز ہو کر کیا عمل کر رہے تھے؟ تو اس مسافر نے کہا کہ میں اپنے اللہ کو یاد کر رہا تھا اور نماز ادا کر رہا تھا۔ اس پائلٹ نے پوچھا کہ تم نے اللہ سے کیا بات کی ہے؟ اس مسافر نے بتایا کہ میں نے اپنے اللہ سے اس جہاز کی حفاظت مانگی ہے، اور تم لوگ فکر نہ کرو، انشاءاللہ یہ جہاز اپنی منزل تک پہنچ جائے گا۔ وہ پائلٹ اس کے اعتماد سے بہت متاثر ہوا اور واپس چلا گیا۔ لیکن ناظرین، کچھ ہی دیر بعد دیکھ کر حیران ہوا کہ یکا یک جہاز کے دونوں انجن کام کرنا شروع ہو گئے تھے، اور جب جہاز بحفاظت زمین پر لینڈ کر گیا تو وہ پائلٹ سیدھا اسی مسافر کے پاس آیا اور اس شخص کو اپنے ساتھ ایک قریبی مسجد میں لے گیا اور دائرہ اسلام میں داخل ہو گیا۔ سامعین گرامی، اسی طرح کا ایک اور واقعہ حال ہی میں بھارت میں پیش آیا، جب مودی کے پیروکار مسلمانوں سے تعصب اور نفرت میں اس قدر اندھے ہو چکے تھے کہ قدرتی آفات اور بیماریوں کی ذمہ داری بھی مسلمانوں پر ڈال رہے تھے۔ کرونا جیسی وبا کے دوران بھی یہی صورتحال رہی، اس کا ملبہ بھی مسلمانوں پر ڈالنے کی بھرپور کوشش کی گئی، اور معاملات یہاں تک پہنچ گئے کہ مسلمانوں کو مار مار کر مسجدوں سے نکالا جانے لگا۔ مسجدوں پر تالے ڈالنا شروع ہو گئے، جبکہ اس کے بالکل برعکس لوگ مندروں میں جا کر پوجا پاٹ کرتے رہے اور کرونا سے بچنے کے لیے منتیں مانگتے رہے۔ یعنی مودی سرکار کو اگر یہ مسئلہ تھا تو مسلمانوں کی نماز سے تھا۔ اسی دوران بھارتی شہر جے پور کی ایک ویڈیو پوری دنیا میں وائرل ہوئی۔ اس ویڈیو کو شیئر کرتے ہوئے دعویٰ کیا گیا کہ اس مسجد میں جب مسلمان نماز ادا کر رہے تھے تو باہر پولیس اکٹھا ہونا شروع ہو گئی تاکہ مسلمانوں کو مار مار کر مسجدوں سے نکالا جا سکے۔ لیکن ایسے میں مسجد کے دروازے پر کہیں سے ایک شیر آ کر بیٹھ گیا اور کسی کو آگے بڑھنے کی جرت نہ ہوئی۔ یہ منظر جے پور کے سینکڑوں شہریوں نے دیکھا اور اس بات کی گواہی بھی دی کہ عین اس وقت جب پولیس باہر اکٹھا ہونا شروع ہوئی تو یہ شیر کسی نامعلوم مقام سے آ کر مسجد کے دروازے پر بیٹھ گیا، اور اس وقت تک بیٹھا رہا جب تک مسلمانوں نے مسجد کے اندر نماز باجماعت ادا نہیں کر لی۔ اور جب نمازی مسجد میں نماز ادا کرنے کے بعد باہر نکلے تو یہ شیر مسجد کے دروازے کو چھوڑ کر کسی نامعلوم منزل کی جانب نکل گیا۔ اس مختصر سی ویڈیو کے بارے میں بھی سوشل میڈیا پر باتیں بننا شروع ہو گئیں۔ کچھ لوگوں کا کہنا تھا کہ شیر کا اچانک کہیں سے ظاہر ہو کر مسجد کی حفاظت کرنا ایک ناممکن سی بات محسوس ہوتی ہے، تاہم یہ ویڈیو ظاہر کرتی ہے کہ نماز کا حکم دینے والی اللہ تعالیٰ کی ذات ہے جو کہ برحق ہے، اور اس نماز کو قائم کرنے والوں کی اللہ تعالیٰ خود حفاظت فرماتا ہے۔ آخر میں دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں بھی 5 وقت کی نماز ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے، آمین ثم آمین۔ اسی دعا کے ساتھ ہماری آج کی اس ویڈیو کا اختتام ہوتا ہے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ آپ کو یہ ویڈیو ضرور پسند آئی ہوگی۔ اس ویڈیو کو اپنے تمام سوشل میڈیا اکاؤنٹس پر زیادہ سے زیادہ شیئر کیجیے گا اور کمنٹس کی صورت میں اپنی رائے دینا ہرگز مت بھولیے گا۔ ہماری اگلی ویڈیو آنے تک اپنا دوستوں، رشتہ داروں اور گردنواں کے تمام لوگوں کا بہت خیال رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔